बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के दिन का आपसे दूसरा इंटरेक्शन, कुछ ताज़ा तरीन खबरें और नया वीलॉग। सबसे पहली खबर ये है कि लंदन में पाकिस्तानी हाई कमीशन पे हमला हुआ है और हमला करने वाले वो इंडियन थे और उन्होंने जो है वो अंडे मारे, इसके अलावा कुछ टमाटर वगैरह भी मारे। दीवार पे सुना है कि शीशों को नुकसान पहुंचा है और एक दरवाजे को भी नुकसान पहुंचा है। लेकिन जो काबिल शर्म बात थी वो ये कि इंडियन जो है वो बड़े अजीब व गरीब और गंदे किस्म के इशारे कर रहे थे और गालम गलोच कर रहे थे। फिर मैंने आपको पहले बताया था कि ये जो मोदी का गोदी मीडिया है जो करोड़ों रुपया लेता है मोदी से, बीजेपी से, करोड़ों तो मैं थोड़ा कह रहा हूँ, करोड़ों से भी ज़्यादा लेता है। मैंने आपको पहले बताया था कि जो इंडियन मीडिया है ना उसमें काला धन इन्वॉल्व है। जिस तरह इंडिया की जो है वो फिल्म इंडस्ट्री है वो काले धन को वाइट करने का बहुत बड़ा जरिया है, इसी तरह मीडिया भी है। यानी करोड़ों में जो एंकर्स हैं वो तनख्वाहें लेते हैं, लेकिन वो बयानियाँ लेते हैं जो है वो रॉ से और इसके अलावा बीजेपी से, आरएसएस से और वो जो गुंडे हैं इंतहा पसंद उनसे। तो फिर जाहिर है लोगों तक जब जहर पहुंचता है, लोगों के कानों में जहर घुलता है तो वो उसका इजहार भी कर देते हैं। बहरहाल पुलिस ने कुछ लोगों को गिरफ्तार भी किया है और उन्होंने हिफाजत की है लंदन में पाकिस्तानी हाई कमीशन की। उसके बाद जो दूसरी खबर है वो पाकिस्तान से है। कराची में धरना जारी था और आप जानते हैं कि जो नहरों का मसला है वो सिंध हुकूमत के और ख़ासकर पीपल्स पार्टी के गले पड़ा हुआ है। पहले इन्होंने इजाज़त दी कि जी बिल्कुल आप 6 नहरें निकाल लें। 2 नहरें जो है ना ये मुशर्रफ के दौर का ये चला आ रहा है मंसूबा, फिर 4 नहरें अभी शामिल की गई। तो वहाँ पे धरना था मुख्तलिफ पार्टियों का। तो वहाँ पे जो सिंध पुलिस है जो कि एक्चुअली जरदारी की पुलिस है, फरियाल तालपुर की पुलिस है या मुराद अली शाह की पुलिस है, क्योंकि वहाँ पे पुलिस जाती है, वो कुत्तों की तरह जो है वो टूट पड़ी मुजाहिरीन पे। लेकिन मज़ा उस वक्त आया कि जब मुजाहिरीन ने सोटे मारे पुलिस को और डंडे मारे और पुलिस भाग निकली। क्योंकि ये जो पंजाब पुलिस है या सिंध पुलिस है इनका जो तजर्बा है ना वो पीटीआई की औरतें हो गई, पीटीआई के वर्कर्स हो गए, उनका है जो आराम से गिरफ्तारी दे देते हैं, मुजामत नहीं करते। लेकिन आज पुलिस को जो है ना वो ठीक सोटे पड़े हैं, सही सोटे पड़े हैं और बेचारे भाग भी नहीं सकते थे। ज़ाहिर है रगों में हराम है, पेट में हराम है, पेट घुटनों तक लटके हुए हैं। बहरहाल उनको ठीक सोटे जो है वो मुख्तलिफ पार्टियों के कारकुनों ने मारे हैं। होना नहीं चाहिए था, लेकिन फिर इनकी आदतें ऐसी हैं, पहले इन्होंने मारे फिर उन्होंने मारे। उसके बाद जो अगली खबर है वो सनम जावेद खान का एक बयान बड़ा वायरल हो रहा है। उन्होंने कहा जी कि लाहौर में आपने काले विगो डाले, बड़े घुमाए, बड़े भगाए और जो है ना वो लोग पकड़े, आधी आधी रात को आपने ड्यूटियाँ दी। अब मेहरबानी करें ज़रा ये काले जो वीगो डाले हैं ये ज़रा सरहद पे ले जाएं, उधर रास्ते भी ऊंचे नीचे हैं। वो शबर जैदी ने एक दफ़ा कहा था कि ये दुनिया की वाहिद कौम है जो वीगो डाले और प्राडोज और पता नहीं क्या क्या गाड़ियाँ शहरों में चलाती है। ये गाड़ियाँ शहरों में चलने की हैं ही नहीं कि ये जो है ना और किस्म की गाड़ियाँ और ये बहुत ज़्यादा फ्यूल। असल में वो बात कर रहे थे कि हुकूमत फ्यूल बहुत ज़्यादा ज़ाया करती है, फिर उन्होंने इन गाड़ियों की मिसाल दी। तो बहरहाल जहाँ तो वीगो डाला खड़पैंची की, बदमाशी की और जो है ना वो गुरूर की, तकब्बुर की अलामत है जी। जिसके पास हो तो बंदा उससे वैसे ही 2 नंबर समझता है कि ये बंदे इसके पास वीगो डाला है। बहरहाल तो सनम जावेद ने कहा कि जी आप ज़रा सरहद की तरफ जाएं, उधर इधर लाहौर में तो शहरें कर ली, इस्लामाबाद में तो उस पर बड़ा शदीद रद्द अमल आया है। ये जो पटवार खाना है वो काफ़ी जो है ना वो गालम गलोच पे उतरे हुए हैं और उन्होंने गालियाँ शालियाँ दी हैं और गद्दार जो है ना वो करार दिया है। आजकल मौसम है कि ये और अल्लाह की शान है, एक मौसम है और अल्लाह की शान है कि नून लीग वाले जो है वो दूसरों को गद्दार करार देते हैं। इमरान खान पर 5 मिनट में 17 प्रेस कॉन्फ्रेंसें करने वाले ये अल्सेशन कुत्ते, ये बेगैरत, ये इज्जत से आ रही तौफीक नहीं हुई कि उस रफ्तार से मोदी के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंसें करें। यानी नहीं गैब हैं,
गूंगे बदमाश। नवाज शरीफ गूंगा बदमाश है, मुख्यमंत्री गूंगी बदमाश है, शहबाज शरीफ गूंगा बदमाश है, गूंगे बदमाश बने हुए हैं। जिंदाल या मोदी उनके खिलाफ कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, बहरहाल उस पर चढ़ाई कर दी है सनम जावेद पे। अगली खबर यह है कि इजरायली कमांडोज पहुंचे हैं जी मकबूजा कश्मीर में, और सुना है वो टेक्निकल मदद फराम करेंगे और उनके पास बहुत सारे आलात भी थे। ठीक है, पहुंच आए तो भाड़ में जाएं, हम क्या करें। महमूद अब्बास, ये फ़लस्तीन के तो नहीं, ये एक है वेस्ट बैंक मगरबी किनारा, ये उसके सदर हैं। यानी हमास के इनके साथ कोई ख़ास ताल्लुकात नहीं है, ना हमास इनको तस्लीम करती है। महमूद अब्बास ने भारत की जो है वो हमायत का ऐलान किया है, एक बात। दूसरी बात ये कि महमूद अब्बास के बारे में मैं आपको ये बता दूं कि महमूद अब्बास बिहाई हैं। अब आप कहेंगे कि बिहाई कौन होते हैं, अगर आप कहेंगे, वरना आप खुद रिसर्च करें कि बिहाइयों का अकीदा क्या होता है। यानी मुसलमान नहीं है, बिहाई है, और बिहाइयों का अकीदा आपने खुद देखना है। अगर आपने न देखा तो फिर मजबूरन मैं आपको बताऊंगा। तो महमूद अब्बास ने इंडिया की जो है वो हमायत की है, ये जो कुछ सारा चल रहा है। ठीक हो गया जी। उसके बाद जो है वो सिख रहनुमाओं ने उन्होंने कहा जी कि हमारी जो तादाद है वो 2 करोड़ है, और पूरा जो पंजाब है इंडिया को वो क्रॉस करना पड़ेगा पाकिस्तान के लिए। और उन्होंने कहा है कि इंडियन फ़ौज को पंजाब क्रॉस करने नहीं दिया जाएगा। आप जानते हैं वहाँ खालिस्तान की तहरीक और फिर सिखों की दिलचस्पी और ये सारा कुछ काफ़ी अरसे से, ज़ियाउल हक के दौर से, बल्कि उससे भी पहले ये चल रहा है। तो इंडियन जो है ना, कायद आज़म से किसी ने पूछा था कि जिस बुनियाद पे आप लोगों ने जो है ना वो आज़ादी हासिल की है मुसलमान होने की बुनियाद पे, तो सिख भी ऐसा कर सकते हैं। तो जिन्ना ने कहा था कि बिल्कुल सिख ऐसा कर सकते हैं, लेकिन मसला ये है कि सिखों के रहनुमा भी सिख हैं। आप समझ गए होंगे कि उनके लीडर भी सिख हैं, क्योंकि जब पाकिस्तान बना तो इन्होंने हिंदुओं की चालों में आकर, हिंदुओं की साजिशों में आकर, हालांकि सिखों और मुसलमानों के हमेशा से आइडियल तल्लुकात रहे हैं, लेकिन इन्होंने हिंदुओं की चाल में आकर मुसलमानों का बहुत ज़्यादा कत्लेआम किया 1947 में। लेकिन उसके बाद इनको गलती का एहसास भी हुआ कि हिंदुओं ने हमारे साथ हाथ किया है, फिर ये अपने मुल्क के चक्कर में लग गए, खालिस्तान। और मैंने आपको पहले भी बताया कि सारा कुछ बंद हुआ है इन हालात में, लेकिन पाकिस्तान ने करतारपुरा राहदारी को बंद नहीं किया, और सिख यात्री जो है ना वो आ रहे हैं और अपनी मजहबी रसूमात अदा कर रहे हैं। तो बहरहाल गुरपवंत सिंह ने कहा है कि जी 2 करोड़ जो सिख हैं वो पाकिस्तान की हमायत करेंगे और इंडिया की मुखालफत करेंगे। उसके बाद जो अगली खबर है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये हैं वज़ीर आला कर्नाटक के, यानी बड़ी अहम रियासत है भारत में, उसके वज़ीर आला हैं। वो कहते हैं जी कि पाकिस्तान के साथ ये जो जंग है ना, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो कुछ भी हुआ है ये सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस फेल्योर है। यानी ये जो है नाकामी है, फेल्योर है इंटेलिजेंस एजेंसियों का और जो है ना वो फ़ौज का। क्योंकि मैंने आपको पहले बताया कि जहाँ पहलगाम में ये वाक़या पेश आया ना और तड़ तड़ गोलियाँ चल रही थी, एग्जैक्ट 1 किलोमीटर के फासले पर कैंप मौजूद था आर्मी का, यानी वो मदद को नहीं पहुँची। फिर अगली बात, यानी ये तो एक फैमिली ने क्लेम किया है कि 1.5 घंटे तक हमारा जो बंदा था वो जिंदा रहा, 1.5 घंटे तक, और उसको रेस्क्यू करने कोई नहीं आया। अब 1 किलोमीटर पे जो है ना वो फौज का कैंप हो और 1.5 घंटे में वो जो है ना वो वहाँ ना पहुँच सके रेस्क्यू के लिए, तो लानत है ऐसी फ़ौज पे और उनकी मूवमेंट पे कि वो मदद को नहीं पहुँच सके। तो यही बात की है कर्नाटका के वज़ीर आला ने कि जी एजेंसियों को जो है ना वो ज़िम्मेदार ठहराया जाए और इसके अलावा फ़ौज को ज़िम्मेदार ठहराया जाए। बहरहाल उन्होंने पाक भारत जो है वो जंग की मुखालफत की है। आज हम अपने वीलॉग में डिस्कस करेंगे और बड़ी खूबसूरत जो है ना आज हम बात से आगाज़ करेंगे। ये बात है जनाब हसन निसार। आप लोग जानते हैं हसन निसार साहब को कि बड़े जज्बाती से, बहुत पढ़े लिखे हैं, बहुत क्वालिफाइड है और बड़े जज्बाती से जो है ना वो सहाफ़ी हैं, क्योंकि उनकी ज़िंदगी जो है ना वो काफ़ी कठिन और काफ़ी मुश्किल गुजरी है। लेकिन सबसे पहले इकट्ठे हो जाए, करीब करीब हो जाए
اور بالکل جس طرح وہ ایک ہوتی ہے، یعنی ورد ہوتا ہے یا ذکر ہوتا ہے، تو قریب قریب آ جائے، چائے رکھ دے اور میرے ساتھ مل کے یہ ہمارا جو ہے وہ احتجاج کا طریقہ ہے۔ اس پہ جو ہے نا وہ نہیں لٹکاتے سیدھا یا الٹا، یہ آپ نے کر لینا ہے۔ ہم بات کر رہے تھے حسن نثار صاحب کی۔ حسن نثار صاحب نے کہا ہے کہ کشمیر پر جو ہے نا وہ لچک دکھاتے دکھاتے ہماری جو قومی کمر ہے نا وہ دوری ہو گئی ہے، اس میں بل پڑ گیا ہے۔ میں نے آپ کو اس دن بتایا تھا کہ آپ قائد اعظم کی بصیرت چیک کریں، آپ قائد اعظم کا جو ہے نا وہ ویژن چیک کریں کہ قائد اعظم نے اس دور میں کہا تھا کہ کشمیر ہماری شہرگ ہے۔ میں نے آپ کو سمجھایا تھا کہ تبت ہے، چین، تبت کے بعد جو ہے نا وہ سیاچن گلیشیئر ہے، یا یہ مکس ہی ہیں، اس کے بعد انڈیا ہے، اس کے بعد مقبوضہ کشمیر ہے، اور پھر اینڈ پہ اترائی پہ پاکستان ہے۔ اور یہ جو دریا ہے نا، دریا یہ جو ہے نا وہ دریا سندھ، یہ دوسرے بڑے دریا، ان دریاؤں کا آغاز ہوتا ہے تبت سے، کیونکہ وہاں پہ گلیشیئر پگھلتے ہیں۔ آپ تبت کا بھی یوٹیوب پہ دیکھ لیں کہ تبت کیسا ہے، وہاں سے یہ دریا شروع ہوتے ہیں اور داخل ہوتا ہے مقبوضہ کشمیر میں۔ اس میں اروناچل پردیش بھی ہے جس پہ چین کا کلیم ہے، یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں، اروناچل پردیش پہ چین کا کلیم ہے، وہ جو ہے نا ہلی پوائنٹ ہے، اروناچل پردیش ریاست ہے اس کی انڈیا کی۔ اور یہ بھی آپ کو بات بتا دوں کہ اروناچل پردیش کے جو 15 شہر ہیں نا بڑے، جس طرح پنجاب کا لاہور ہے، راول پنڈی ہے، اور جتنے بڑے شہر ہیں، تو اروناچل پردیش کے جو 15 بڑے شہر ہیں ان کے چین نے اپنی زبان میں نام بھی رکھے ہوئے ہیں کہ جب اروناچل پردیش کو ہم لیں گے، انہوں نے نام بھی رکھے ہوئے ہیں چین نے۔ تو وہاں سے ہو کر پھر یہ دریا قائد اعظم نے، اس لیے آپ کو پتہ ہے پانی جو ہے نا وہ زندگی ہے، زندگی ہے نا، ہر لحاظ سے زندگی ہے پانی۔ قائد اعظم نے کہا تھا کہ یہ ہماری شہرگ ہے، اور جب شہرگ خدا نخواستہ کٹ جائے تو پورے جسم کو جو سپلائی ہے وہ معطل ہو جاتی ہے خون کی، اور 1-2 منٹ لگتے ہیں، آپ جانتے ہیں۔ اب وہی حال ہے، اور یہ کافی عرصے سے، یہ آپ کہہ رہے ہیں یہ یکدم ہوا، یہ یکدم نہیں ہوا۔ یہ جو ٹولہ ہے نا، یہ جو ہے نا وہ ایول سرکل، یہ امت شاہ، راجناتھ سنگھ اینڈ اجیت ڈوول اینڈ نریندر مودی، یہ جو ہے نا وہ یہ جو ابلیسی ٹولہ ہے، ان کی کب کا ذہن میں تھا یہ پانی والا، لیکن وہ ہماری طرف سے پھر یہاں مختلف جو بھی ملٹری اسٹیبلشمنٹ آتی ہے وہ اپنی پالیسی لے کر آتی ہے کہ جی وہ جو ہے نا بس ابھی جو مشرف اور حل کی طرف چل پڑا، باجوہ اور حل کی طرف چل پڑا، انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ جی یہ شہرگ ہے، قائد اعظم نے اس کو شہرگ قرار دیا تھا۔ اور یہ جو ہمارے پاس کشمیر ہے، ٹوٹل کشمیر کے 20 ضلع تھے ٹوٹل، اب تو خیر انہوں نے بعد میں بنا دیے، 20 ضلع تھے، 4 ضلع پٹھانوں نے 1948 میں چھین لیے تھے جو ہمارے پاس اب آزاد کشمیر ہے، اور 16 ضلع جو ہے وہ انڈیا کے پاس تھے، اب زیادہ جو ہے نا انہوں نے بنا دیے۔ یہ پہلے جو کشمیر تھا، تو اس کے بعد جو ہے نا وہ کشمیر وہ ایز اٹ از، نئی نئی باتیں، نئے نئے نعرے، نئے نئے ترانے، نئے نئے نغمے وہ ہوتے رہے، لیکن سارا معاملہ جو ہے پھر نہرو مکر گیا، یعنی وہ 48 میں گردن سے دبوچا تو اس نے کہا جی ریفرنڈم ہوگا، پھر جھوٹے ہیں، آپ کو پتہ ہے وہ گورو آریہ کہہ رہا تھا کہ جناح صاحب سور تھے، یہ گورو آریہ نے کہا ہے، تو گورو آریہ صاحب جناح صاحب نہیں، جناح صاحب بہت بڑے آدمی تھے، آپ کا مہاتما گاندھی سور تھا، وہ ننگ دھڑنگ، اور آپ کا پنڈت نہرو سور تھا جو وعدے سے پھرا، جس نے کہا تھا ریفرنڈم ہوگا، تم لوگوں کی ایک زبان ہے۔ تو بہرحال جی وہ پھر کشمیر پہ جی لچک لچک لچک، وہ ہماری کمر جو ہے وہ دوری ہو گئی، لچک دکھاتے دکھاتے، دکھانی نہیں چاہیے تھی۔ بہرحال یہ میں نے حسن نثار صاحب کی بات جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھنی تھی، اور پھر پانی بند کرنے کی دھمکی آ چکی ہے آپ کے سامنے، کوششیں بھی شروع ہو چکی ہیں، اور میں نے بتایا یہ یکدم نہیں ہوا، یہ کافی عرصے سے۔ لیکن جو مکھیہ منتری ہے نا
کھیلن کو مانگے چاند. اس نے کہا جی کہ راولپنڈی سے لاہور تک اور لاہور سے پنڈی تک بلٹ ٹرین چلے گی. عمران ریاض نے اس کا آپریشن کیا ہے کہ جو سب سے کم خرچہ ہے نا، سب سے کم خرچہ بلٹ ٹرین کا، وہ انہوں نے مختلف ملکوں کا قابلی جائزہ لیا ہے. جو سب سے سستی بلٹ ٹرین بنی ہے وہ بنی ہے $8 ارب کی. $8 ارب کی یہ بلٹ ٹرین انہوں نے چلا بھی دی ہے اعظم بخاری اور مکھیہ منتری نے، کے بعد گئی اور آئی. یہ 40 سال ہو گئے، میں نے آپ کو بتایا، نام بدل کے، چہرے بدل کے، جماعتیں بدل کے، پیو بدل کے، جرنیل بدل کے، بوٹ بدل کے، جرابیں بدل کے، جرابوں کی بدبو بدل کے. یہ 40 سال سے موتیا سارا اب یہ بلٹ ٹرین چلا رہی ہے مکھیہ منتری. پرواہ نہیں ہے، گونگی بدماشی. کوئی مودی پہ، کوئی سجن جندال پہ، کوئی امید شاہ پہ نہیں، ادھر نہیں کہ جی اب بلٹ ٹرین چلے گی. اور اس کے علاوہ ایئر پنجاب چلے گی، ایئر لائن. وہ پہلے کھا گئے سارا کچھ PIA کا، سارا کھا گئے 2 جماعتیں. پیپلز پارٹی نے 10 کی جگہ 20 بندے اپنے برتھی کیے، نون لیگ نے 10 کی جگہ 25 بندے اپنے برتھی کیے. PIA کا کباڑا کر دیا، اس پہ اربوں جو ہے نا وہ قرض چڑھا دیا، اب اس کو بیچ رہے ہیں. اب ایئر پنجاب آ جائے گی. یہ بھی کسی آپ نکالیں، چودھری منیر کی ہوگی، اس کے سمدھی کی، یا اس کے داماد کی، یا چاچا مامے کی، کسی کی. بلٹ ٹرین اور ایئر پنجاب. اور ادھر پانی بند ہو رہا ہے. انڈیا کہہ رہا ہے کہ ہم لائف لائن ہی کاٹ دیں گے، لیکن لاڈلی آپ کو پتہ ہے وہ ندیم افضل چاند نے کہا ہے کہ جی راول ڈیم کے پہلے شہزاد اکبر نے کہا تھا، اب ندیم افضل چاند نے کہا ہے کہ راول ڈیم کے پیچھے جو ہے نا بڑا پراسرار سا بنگلہ تیار ہوا ہے $1 ارب کا، اور وہ بڑا پراسرار ہے. وہاں پہ بڑی پراسرار جو ہے نا وہ سرگرمیاں ہوتی ہیں. اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہتا، میرے پر جلتے ہیں. یعنی راول ڈیم کے پیچھے نا بڑی پرفضا، آپ نے پتہ نہیں دیکھا یا نہیں، میں نے تو دیکھا، بڑی پرفضا مقام ہے. وہاں پہ جو ہے نا وہ پاکستان وہیں سے کنٹرول ہو رہا ہے ایک قسم کا. تو مکھیہ منتری جو ہے نا وہ بلٹ ٹرین چلا رہی ہے. چلائیں جی، آپ کا ملک ہے، آپ جو مرضی کریں، اجاڑیں، بنائیں، جو ہم تو کچھ نہیں کہہ سکتے. اس کے بعد عمران خان کی قید تنہائی. ایسا درویش آدمی ہے کہ کوئی ملک سعودیہ تک وہ ساتھ دینے کے لیے جو ہے وہ تیار نہیں ہے. یعنی چین کے بارے میں جو خبریں آ رہی ہیں نا، میں نے بھی خبر دی تھی آپ کو چین کے بارے میں، تو ان کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی جھوٹ ہے. چین کی جو اس وقت جو ہے نا وہ تجارت ہے وہ پہنچ گئی ہے $100 ارب تک، $100 ارب تک انڈیا کے ساتھ. تو اس کا جواب یہ پیش کیا جا رہا ہے کہ ٹرمپ نے کہا جی کہ مریں کھپیں دونوں. اگر پاکستان کو برتری حاصل ہوتی نا اور انڈیا کے مار کھانے کے چانس ہوتے تو ٹرمپ کبھی یہ نہ کہتا. اس کا مطلب ہے کہ ٹرمپ کا کینڈیڈیٹ تگڑا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ٹرمپ کا کینڈیڈیٹ جو ہے نا وہ جیت رہا ہے جو ٹرمپ نے کہا ہے. کیونکہ اس وقت اگر آپ ٹرمپ کی انتظامیہ دیکھیں، پال کپور، تلسی گیبارڈ، جے ڈی وینس تو اب اس کی گھر والی تو میں کے آئی ہوئی تھی انڈیا، یہ سارے جو ہے نا وہ ہیں انڈینز ہیں اور ڈائسپورا اتنا مضبوط ہے. تو جو ہے نا وہ اب یہ سفارتی تنہائی کا شکار ہیں. عمران خان کی میں نے کہا نا کہ بہت سارے معاملات میں وہ بالکل ہی درویش ہے، فقیر آدمی ہے اور منہ کی کھانی پڑتی ہے کسی طرف سے. جس طرح میں نے بتایا کہ کوئی بھی جو ہے نا وہ گھاس نہیں ڈال رہا کہ ٹھیک ہے جی مرو کھپو، ہم کیا کریں، تمہارا روز نہیں ہے مرنا ہے، تمہارا روز نہیں ہے چکورے کہ اب یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا. مکمل طور پہ جس طرح میں نے کہا کہ آفتاب اقبال نے تردید کی ہے، یعنی چائنا کی مدد کی اور چائنا کی سپورٹ کی نا. اب آفتاب اقبال آپ جانتے ہیں کتنے بڑے آدمی ہیں اور کتنے ان کے سورسز ہیں. انہوں نے کہا جی چین کچھ بھی کرنے نہیں جا رہا قطعی طور پہ، کیونکہ چین کے ساتھ ہم نے پھر آپ جو ہے نا وہ بلوچستان کو دیکھ لیں، آپ KPK کو دیکھ لیں. تیسرا ڈرون اٹیک ہوا وزیرستان پہ. ڈرون اٹیک سنا تھا کبھی عمران کے دور میں؟ ڈرون اٹیک. تو مکمل طور پہ پاکستان اس وقت سفارتی تنہائی کا شکار ہے. فون آ رہے ہیں، ظاہر ہے فون کرنے پہ کیا جو ہے نا وہ بل آتا ہے.
कि जी मामलात को ठीक करें और ऐसा करें और ऐसा करें और ऐसा करें। और ध्यान रखें ट्रंप के बयान का कि ठीक है जी ये 1500 साल का मसला है तो ये आपस में हल कर लेंगे। इसका मतलब है उनका उम्मीदवार तगड़ा है, हर मामले में उनका उम्मीदवार जो है वो तगड़ा है। और जो लोग कह रहे हैं ना कि दोनों एटमी मुल्क हैं, जंग नहीं छिड़ सकती, तो वो पाकिस्तानी अपने मुल्क के लिए दुआ करें और इंडियन जो है ना वो अपने मुल्क के लिए दुआ करें। क्योंकि ये जो फनेटिक है ना, ये मूडी, तो बहरहाल अब ये हालात क्यों पैदा हुए हैं इस पे ज़रा गौर करते हैं। ये हालात यानी उनको सारे जो थिंक टैंक्स हैं ना या उनके जो इदारे हैं उन्होंने जो रिपोर्ट्स दी हैं उन्होंने कहा जी कि बहुत ज़्यादा जो डिवाइड और दूरी है वो पैदा हो चुकी है फ़ौज और पाकिस्तानी कौम के दरमियान। इसमें शक भी नहीं है, नाराज़ तो हैं लोग। और उसकी वजह कौन है? वन एंड ओनली मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, जिन्होंने जो है ना वो 8 फरवरी को चांद चढ़ाया, 2/3 अक्सरियत को बदल दिया, 17 सीटें जो है ना, ये ज़ुबैर साहब कहते हैं, नून लीग का हिस्सा थे ज़ुबैर उमर, कि 17 सीटें थीं नून लीग की। यानी इंडिया जो है ना, आप ज़रा मशरक़ी पाकिस्तान को याद करें, मेरे मुंह में खाक, बंगाली किसके साथ थे? अब मैं ये नहीं कह रहा कि पाकिस्तानी इंडिया के साथ हैं, खुदा न खास्ता, पाकिस्तानी मुल्क के लिए तैयार हैं, मरने के लिए तैयार हैं। सुलेमान अकरम राजा ने क्या कहा है? सुलेमान अकरम राजा ने कहा है कि हर बॉर्डर पर खड़े हुए सिपाही के साथ हैं, हुकूमत के साथ नहीं है। मैं भी वही बात कर रहा हूं। मैंने आपको बताया है कि जी 3 घंटे, जो पहले 3 घंटे थे ना ISPR के नगमे के, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद, ये तो वैसे कहते हैं ना, ये तो चले जाते हैं, तो इधर रहते ही नहीं है, वो तो हम रहते हैं ना, ये तो खा लिया हमें चस्के मस्के, मसाला, काला नमक, काली मिर्च ला के टाइम पूरा करके तो निकल गया, रहना तो हमने है। बहरहाल वो जो नगमा बना उस पे 3 घंटे में 9000 जो है ना वो व्यूज है, 9000 ISPR का। और हालात आप देख लें। और फिर एक और बात नोट करें, हर कोई चिल कर रहा है, किसी को परवाह ही नहीं है, परवाह ही नहीं है किसी को। किसी आपको परवाह है? सोशल मीडिया देख ले, मीम्स, ये वो सारा को ठीक है कि पहले थोड़ी डांगा लग रही पैयां, पहले डांगा नहीं लग रही, पहले पर्चे नहीं दर्ज हो रहे। अभी भी वो PTI के कारकुनों को पकड़ रहे हैं, आलिया हमजा के पीछे डाले भगा रहे हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री, हाय हाय हाय, मुख्यमंत्री इस वक्त जो मर्जी कहे, मुख्यमंत्री रात को दिन कहे, दिन को रात कहे, मर्द को औरत कहे, औरत को मर्द कहे, मुख्यमंत्री वो कोई मामला ठीक नहीं होने दे रही। यानी बड़े बड़े लोगों ने मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को मशवरा दिया इमरान खान का कि खान साहब मुत्तहिद कर देंगे, खान साहब बयानियाँ बना लेंगे, खान साहब बैरूनी दुनिया को इंगेज कर लेंगे, खान साहब चैनल्स पे जाएंगे। तो मुख्यमंत्री आगे से कहती है बस। और ये भी आपको मैं बता दूं कि इमरान खान बाहर नहीं आ रहे, ये भी मैं आपको बता दूं, इमरान खान बाहर, यानी अगर मुजीबुर रहमान को जो मैंडेट दे दिया जाता तो क्या होता? 1 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल मुल्क तो बच जाता। इन्होंने मुल्क नहीं बचाया, जान दो, डबल ए जान दो, चलता किया मुल्क को। अब भी करेंगे, अब क्यों नहीं करेंगे? वजह इमरान खान जेल में हैं और खुदा न खास्ता मेरे मुंह में खाक, मुल्कों को छो जाता है, हो जाए मुख्यमंत्री, हो जाए। यानी मैंने इससे पहले वाले वीलॉग में आपको बताया कि जनरल अमजद शुएब, जनरल नईम हैदर लोधी, उन्होंने कहा मैं मिलना चाहता हूं मेजर जनरल एजाज अवान, बड़े तगड़े लोग हैं, बड़े विजन वाले लोग हैं, गैर मुतनाज़ लोग हैं। उन्होंने कहा नसो नसो, मुख्यमंत्री रावल डैम सुना 1 अरब रुपये लग गए। तो
اگر کچھ ہوتا ہے تو پھر یہ ذمہ داری پہلے کس نے ذمہ داری قبول کی ہے؟ آج تک یہ بھی نہیں پتہ چلا. کوئی کہتا ہے فوجی شکست تھی، کوئی کہتا ہے سیاسی شکست تھی. یعنی انہوں نے کھلی ولی کر دیا، سارا مکس کر دیا، آٹا نمک مکس کر دیا، پتہ ہی نہیں چلا آج تک. اسی طرح آپ بھی کریں گے. اگر انڈیا حملہ کرتا ہے نا تو اس کی میں آپ کو وجہ بتا رہا ہوں کہ جرنیل وجہ کیوں ہوں گے کہ کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ جی ڈیوائیڈ ہے، لوگ ناراض ہیں، لوگ یعنی اب میں 2019 کو ذہن میں لائیں ذرا، کیسے قوم تھی، اور وہ ڈی جی آئی ایس پی اور آصف غفور کو ذہن میں لائیں، وی ول سرپرائز یو. یعنی کیا مرائل تھا جو ہے نا وہ قوم کا، جب وہ مچھڑ کو پکڑا اور مچھڑ کو لافے پڑے. ٹی واز فینٹیسٹک. کیا مرائل تھا جب پھر واگا بارڈر پہ اس کو حوالے کیا گیا. کیا اب ہر کوئی بے نیاز ہے. ٹھیک ہے جی، جو ہو رہا ہے ٹھیک ہے. وہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا، بات ختم کرتا ہوں، کہ ایک بڑا سخت سا بندہ اور عجیب و غریب سا بندہ فوت ہو گیا گاؤں میں. تو میں فاتح پہ گئے، میرے ساتھ نمبردار بیٹھا تھا گاؤں کا. تو جو ہے نا وہ فاتح پڑھی تو ہم نے کہا جی اللہ بشکیس، آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ اللہ پاک بخشش کرے. تو میرے ساتھ نمبردار کہتا ہے جی کہ ہم کیوں کہیں جی اللہ اپنی مرضی کرے، جو اللہ نے کرنا اللہ مرضی کرے، ہم کیوں کہیں کہ بشکیس. تو یہاں بھی معاملہ وہی ہو گیا ہے. لیکن سوچنے والے مکھیہ منتری وہ جو ہے نا انہوں نے جو فیصلہ کرنا ہے وہ پاکستان پہ لاگو ہوگا، لہذا عمران خان جیل میں رہیں گے. یہ میری بات آپ لکھ لیں. اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.